वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चीनी कंपनी ट्रांशियन होल्डिंग्स के बानी की मुलाकात। चीनी कंपनी की पाकिस्तान में अपने मोबाइल बनाने की यूनिट में सरमायाकारी में वसअत की यकीन दहानी। मोबाइल फोन्स की तैयारी, इलेक्ट्रिक बाइक्स, जदीद ज़राअत में दिलचस्पी। वज़ीर-ए-आज़म की ट्रांशियन होल्डिंग्स के साथ जल्द लाएहामल तैयार करने की हिदायत। चेयरमैन ट्रांशियन होल्डिंग्स ने वज़ीर-ए-आज़म को कंपनी के मंसूबों के हवाले से आगाह किया। चीन के शहर शेंजन में पाक चाइना बिजनेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बिजनेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत शेंजन तेजी से तरक्की की मनाजिल तय करने के हवाले से एक मिसाल है। बिजनेस फोरम मुख्तलिफ शोबों में ताउन और शराकत दारी के लिए संग मील साबित होगा। चीन में पाकिस्तान के सफीर खलील हाशमी का पाक चीन बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। पाकिस्तानी हुकूमत की तमाम तर तवज्जो मुआशी इस्लाहात पर है। पाकिस्तान के तमाम मुआशी अशारिया मस्बत सम की जानिब गामजन है। पाकिस्तान में महंगाई की शरह कम होकर 11% पर आ गई। स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी देखी जा रही है। हुकूमत इक़्तिसादी इस्लाहात के एजेंडे पर तवज्जो मरकूज़ किए हुए है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का पाक चाइना बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा चीन, विफाकी बजट पेश करने की तारीख तब्दील कर दी गई। वज़ीर ममलकत बराए ख़ज़ाना के मुताबिक आइंदा विफाकी बजट 12 जून को पेश किया जाएगा। बजट पेश करने की तारीख को वज़ीर-ए-आज़म के दौरे की वजह से तब्दील किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की वापसी पर कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास 10 जून को होगा। रवा माली साल का कौमी इक़्तिसादी सर्वे 11 जून को पेश किया जाएगा। फैसल वार्ड और मुस्तफ़ा कमाल के खिलाफ तौहीन अदालत केस। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। तौहीन अदालत केस में मुस्तफ़ा कमाल ने गैर मशरूत मुआफ़ी मांग ली। सेनेटर फैसल वार्डा ने मुआफ़ी मांगने से इनकार कर दिया। मुस्तफ़ा कमाल ने गैर मशरूत मुआफ़ी का तहरीरी जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया था। फैसल वार्डा और मुस्तफ़ा कमाल तौहीन अदालत केस की समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट में पेश। कैंसर के खात्मे का मिशन। पंजाब हुकूमत ने प्लास्टिक बैग पर पाबंदी लगा दी। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं कि पंजाब में आज से कोई इंडस्ट्री प्लास्टिक बैग नहीं बनाएगी। अब अवाम ने प्लास्टिक को इस्तेमाल नहीं करना, आदत को तब्दील करना है। प्लास्टिक जलता है तो इससे पैदा होने वाली गैस कैंसर का सबब बनती है। प्लास्टिक प्रोड्यूसिंग प्रोडक्शन आज से बंद हो गई। पंजाब की तारीख में पहली बार फार्मर्स को सब्सिडी दी है। आम इंतखाबात में लोक सभा की 543 नशिस्तों पर इंतखाबात। भारतीय इलेक्शन कमीशन ने तमाम नशिस्तों पर इंतखाबात के नताइज का ऐलान कर दिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक बीजेपी 240 नशिस्तों के साथ सबसे आगे रही। इंडियन नेशनल कांग्रेस 99 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर। समाजवादी पार्टी 37 नशिस्तों के साथ तीसरे नंबर पर रही। कांग्रेस की ज़ेर क़यादत अपोजिशन इत्तेहाद इंडिया ने 231 नशिस्तें हासिल कर लीं। लाहौर में चिलचिलाती गर्मी के बाद मौसम ने करवट बदल ली। बागों के शहर में सूरज और बादलों में आंख मचोली जारी। शहर का दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। महकमा मौसमियात ने पंजाब में वक्फे से बारिशों की पेशगोई कर दी। इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर में आंधी और बारिश का इम्कान। T20 वर्ल्ड कप के बड़े मुकाबले में बड़ा टाकरा। कौमी टीम अपना पहला मैच अमेरिका के खिलाफ कल 6 जून को खेलेगी। कौमी टीम का ऑलराउंडर अमाद वसीम T20 वर्ल्ड कप के पहले मैच से आउट। कप्तान बाबर आजम ने कहा कि अमाद वसीम साइड स्ट्रेन का शिकार हैं, जिसकी वजह से टीम के लिए पहला मैच नहीं खेलेंगे। पुरुमीद हैं कि वो बकिया मैचेस के लिए टीम को दस्तयाब होंगे।
اور ICC مینز T20 ورلڈ کپ کے 7ویں میچ میں نیدرلینڈز کا فاتحانہ آغاز۔ نیدرلینڈ نے نیپال کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ نیدرلینڈز نے نیپال کا 107 رنز کا ہدف بآسانی 19ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ ڈیلس میں کھیلے گئے میچ میں نیدرلینڈز کے کپتان اسکاٹ ایڈورڈز نے ٹاس جیت کر نیپال کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی تھی۔ آج بھارت اور آئرلینڈ مد مقابل ہوں گے۔ بھارت نے مودی کے خلاف فیصلہ سنا دیا۔ خفیہ ایجنسیاں، بیوروکریسی اور عدلیہ ہمارے خلاف تھی۔ راہل گاندھی کے بیان نے بھارتی جمہوریت کا پول کھول دیا۔ بھارت میں انتخابی نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اب تک کے نتائج کے مطابق بی جے پی اتحاد کو 300 نشستوں پر برتری حاصل ہے، جبکہ کانگریس 233 نشستوں پر آگے ہے۔ مودی کا 2/3 اکثریت حاصل کرنے کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ آج کانگریس رہنما راہل گاندھی نے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے صرف بی جے پی کے خلاف نہیں، ریاستی مشینری کے خلاف الیکشن لڑا۔ خفیہ ایجنسیاں، بیوروکریسی اور آدھی عدلیہ ہمارے خلاف تھی۔ راہل گاندھی نے کہا کہ بی جے پی نے پارٹیاں توڑیں اور وزرائے اعلیٰ کو جیلوں میں ڈالا، لیکن بھارت کی عوام نے متفق کا فیصلہ سنا دیا ہے کہ ہمیں مودی جی نہیں چاہیے۔ راہل گاندھی نے مزید کہا کہ کانگریس رہنماؤں نے متحد ہو کر انتخاب لڑا اور ہماری لڑائی آئین کو بچانے کی تھی۔ راہل گاندھی نے مزید کہا کہ ہم اپنے ساتھیوں سے مشاورت کے بعد کسی بھی جماعت سے اتحاد کے بارے میں فیصلہ کریں گے۔ راہل گاندھی نے مزید کہا کہ ہم نے عوام کے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ پورے کریں گے۔ آئندہ کے لاہے عمل کے حوالے سے فیصلہ اتحادیوں سے مشاورت کے بعد ہوگا۔ ایک سوال کے جواب میں راہل گاندھی نے کہا کہ کون سی سیٹ رکھنی ہے اور کون سی چھوڑنی ہے، اس حوالے سے ابھی فیصلہ نہیں کیا۔ کیا نریندر مودی بیساکھیوں کے سہارے حکومت چلا سکیں گے؟ بھارتی صحافی نے بڑا دعویٰ کر دیا۔ بھارت میں ہونے والے الیکشن کے حوالے سے ایک پاکستانی چینل کے پروگرام میں بھارتی صحافی رونی سنگھ کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ یہ بہت بڑا دلچسپ رہا۔ 2 فیسز تک تو سب کو لگ رہا تھا کہ بی جے پی آرام سے یہ الیکشن جیت جائے گی، لیکن سیکنڈ فیز کے بعد بی جے پی خود بھی گھبرا گئی اور اب کی بار 400 پار کے نعرے سے خود ہی پیچھے ہٹ گئے اور بی جے پی چھوڑ کر این ڈی اے کہنے لگ گئی ہے۔ بھارتی صحافی نے کہا کہ اگر ہم پیچھے 2 الیکشن 2014 اور 2019 کی بات کریں تو اس بار وہ مودی ویو نہیں تھی، صرف ہیٹ ویو، وہ مودی ویو نہیں تھی، صرف ہیٹ ویو تھی، اور جو لوگ گراؤنڈ پر الیکشن پر کور کر رہے تھے ان سب کو آئیڈیا تھا کہ جو بی جے پی کلیم کر رہی ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ بھارتی صحافی نے مزید کہا کہ اس بار مودی کے پاس کمپلیٹ مینڈیٹ نہیں ہے جو پچھلی بار تھا۔ اس بار ان کو این ڈی اے کی ضرورت ہے۔ پہلے ان کو الائنس کے ساتھ آنے یا نہ آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن اس بار ان کو اپنے 2 الائنس کی ضرورت ہے، یعنی اس بار مودی کو 2 بیساکھیوں کی ضرورت پڑے گی سرکار چلانے کے لیے، اور مودی اٹل بہاری واجپئی نہیں ہے جو سب کو ساتھ لے کر چل سکیں۔ مودی کا مزاج تھوڑا مختلف ہے، اس لیے اس بار حکومت چلانا بی جے پی کے لیے بہت چیلنجنگ ہوگا۔ بھارتی عوام نے مودی کا جھوٹا پروپیگنڈا ٹھکرا دیا۔ مودی کی شکست جمہوریت کی جیت ہے۔ بھارتی صحافی نے پاکستانی چینل پر بیٹھ کر مودی کو بے نقاب کر دیا۔ ایک پاکستانی چینل کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے بھارتی صحافی سدھیندرا کلکرنی کا کہنا تھا کہ میں سب سے پہلے اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج جو انڈیا میں الیکشن کے نتائج آئے ہیں، اس سے ایک بات صاف ہے کہ دنیا کے سب سے بڑے جمہوری ملک میں آج جمہوریت کی جیت ہوئی ہے۔ پچھلے 10 سالوں میں نریندر مودی کی حکومت نے جمہوریت کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی تھی اور ایسا لگ رہا تھا کہ ان کو تیسری بار بہت بڑا مینڈیٹ ملے گا، اور وہ خود بھی کہہ رہے تھے کہ اس بار 400 پار کریں گے، یعنی 543 سیٹوں میں سے 400 سے زیادہ سیٹیں حاصل کریں گے۔ لیکن جب آج رزلٹ آیا ہے تو نریندر مودی کی جماعت کو کلیئر میجورٹی بھی نہیں ملی ہے۔ ان کی اپنی جماعت کی ٹوٹل سیٹیں 240 پر رک گئی ہیں۔ حالانکہ وہ پھر ایک بار وزیر اعظم بن سکتے ہیں، لیکن ان کی میجورٹی بھی کم ہوئی ہے اور ان کی کریڈیبلٹی بھی کم ہوئی ہے، اور یہ بھارت کی جمہوریت، ہماری ہندو مسلم یونٹی اور ہمارے آئین کی بہت بڑی جیت ہے۔
सुधेंद्रा कुलकर्णी ने कहा कि पिछले 10 सालों में हमने देखा कि एक नफरत की सियासत की जा रही थी। हिंदू और मुसलमानों के बीच एक दरार पैदा करने की कोशिश की जा रही थी, जिसकी ना हमारे कल्चर में कोई जगह है और ना ही हमारे आइन में कोई जगह है। और अवाम ने इस तरह की सियासत करने वालों को बहुत जोरदार जवाब दिया है। इस इलेक्शन के कैंपेन ने भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान को भी बीच में खींचने की कोशिश की थी। यहाँ एक ऐसा माहौल बनाया जाता है कि पाकिस्तान हमारा दुश्मन है और जो बीजेपी को हराना चाहते हैं पाकिस्तान उनका साथ देता है। ये एक बिल्कुल झूठा प्रोपेगेंडा था और भारतीय अवाम ने आज इस झूठे प्रोपेगेंडे को ठुकरा दिया है। सुधेंद्रा कुलकर्णी का मजीद कहना था कि मोदी की शिकस्त की एक वजह यह है कि पिछले 10 सालों में भारत में इकोनॉमिक प्रोग्रेस काफी हुई है, लेकिन इसका फायदा सिर्फ अमीरों को हुआ है, गरीब आवाम को इसका कोई फायदा नहीं हुआ है और अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर हो गए हैं। दूसरी वजह यह है कि मोदी ने अपनी हुकूमत को अनडेमोक्रेटिकली अपने मुखालिफों के खिलाफ इस्तेमाल किया और कईयों को जेल में डाला और कईयों के खिलाफ केसेस बनाए। ये लोगों को पसंद नहीं आया। और जो हमारा सबसे बड़ा सूबा है यूपी, जहाँ बीजेपी की सरकार है, वहाँ पिछले कुछ सालों में मुसलमानों के साथ जो सलूक किया गया है इसका जबरदस्त रिएक्शन हुआ है और सबसे बड़े सूबे में सबसे बड़ी हार बीजेपी को मिली है।